नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सामीन ज़ी वक़ार, हज़रत साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलीलुल क़द्र सहाबी हैं। बदरी सहाबी होने का शर्फ़ हासिल है। दीन इस्लाम में आपने राय हक़ के लिए सबसे पहला तीर चलाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से आपको रजुलन सालिहुन का लक़ब मिला। हज़रत साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कई अज़ीम जंगों के फ़ातिह हैं। हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़ारस के इलाके को मजूसियों से पाक किया। हज़रत साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दावत व तबलीग की बुनियाद पर हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मेहनत से 17 या 19 साल की उम्र में इस्लाम लाए। सैयदना साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तीसरे या 7वें मुसलमान हैं। आपका सिलसिला नसब 5वीं पुश्त में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिल जाता है। हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम से कबल अपना एक ख्वाब ज़िक्र फरमाते हैं कि इस्लाम से पहले, मुसलमान होने से पहले, कलमा पढ़ने से पहले मैंने एक मरतबा ख्वाब देखा कि एक इंतहाई अंधेरी जगह है जहाँ तारीकी ही तारीकी है, नज़र कुछ नहीं आता, दिखाई कुछ नहीं देता। यकायक चाँद रोशन हो गया। मैं देख रहा हूँ कि कौन कौन मुझसे सबकत ले गया है। मैंने देखा कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सैयदना ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और सैयदना अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुझसे आगे निकल गए हैं, सबकत ले गए। मैंने उनसे पूछा तुम कब आए? वो कहने लगे बस अभी अभी आए। इस ख्वाब से कुछ ही अरसा बाद मैंने सुना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोशीदा इस्लाम की दावत दे रहे हैं। मैंने असर की नमाज के बाद अजियाद की घाटी में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की और मुसलमान हो गया। अल-इसाबा में, अल-इस्तियाब में, उसदुल गाबा में और दीगर कई किताबों में लिखा है कि हज़रत साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी वालदा मोहतरमा के इंतहाई फरमाबरदार और ताबेदार मुती थे। जब आपकी वालदा को पता चला कि आप इस्लाम ले आए हैं तो आपकी वालदा ने पूछा साद ये कैसा दीन है, ये तुमने क्या किया? फरमाया जब तक तुम इस मज़हब को तर्क नहीं करोगे, जब तक इस दीन को नहीं छोड़ोगे, तब तक ना मैं खाना खाऊंगी ना पानी पीऊंगी, इसी तरह भूखी प्यासी जान दे दूंगी। हज़रत साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया अम्मी जान आप मुझे बहुत अज़ीज़ हो, लेकिन अगर आपके कालिब में 1000 जानें भी होती और आप एक एक करके सब दे देती तब भी मैं इस मज़हब को, इस दीन को न छोड़ता। साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालदा ने जब आपकी ये इस्तिकामत और आपका इस्तिक़लाल देखा तो उन्होंने अपनी ज़िद छोड़ दी और ख़ुद ही खाना पीना शुरू कर दिया। इसी पर कुरान की ये आयत नाजिल हुई व इन जाहदाका अला अन तुश्रिका बी मा लैसा लका बिही इल्म फला तुतिअहुमा व साहिबहुमा फ़िद दुनिया मारूफ़ा, कि अगर वालदैन, माम बाप तुम्हें इस बात पे मजबूर करने की कोशिश करें, इस बात की कोशिश करें कि तुम मेरे साथ किसी को शरीक ठहराओ जिसका तुम्हें इल्म भी नहीं है, तो तुम उनकी बात ना मानो, तुम उनका कहा मत मानो, तुम उनकी इताअत और पैरवी मत करो। हाँ, दुनिया में उनके साथ अच्छा सलूक करते रहो, उनके साथ हुस्न सलूक के साथ पेश आते रहो, उनके साथ अच्छा रवैया इख्तियार करो। हज़रत सैयदना साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बदर में, ओहद में, हुनैन में और तबूक में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और तमाम जमी ग़ज़वात में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शिरकत की। ग़ज़वा ओहद के मौके पर हज़रत साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 1000 तीर राह इस्लाम में, राह हक़ में चलाए। हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मा समीअतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजमा अबवैहि लिअहदिन इल्ला लिसादिन, मैंने साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अलावा किसी के लिए भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने माम बाप जमा करते हुए नहीं देखा। इल्ला लिसादिन, सवाए साद के
کہ انی سمیتہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم احد، میں نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو احد کے دن یہ فرماتے ہوئے سنا، یا سعد ارمی فدا کا ابی و امی، اے سعد تیر چلاؤ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں۔ اور ایک روایت میں کہ حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیارے آقا نے فرمایا، اے زور آور نوجوان تیر چلاؤ۔ اور ایک موقع پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی اللہ سے، اللہم استجب لسعد اذا دعاک، اے اللہ سعد جب بھی آپ سے دعا کرے آپ قبول کیجیے۔ اور ایک اور موقع پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مشکات شریف کی روایت ہے، اللہم اشدد رمیتہ وَأَجِبْ دعوتہ، اے اللہ اس کے تیر کو نشانے پر بٹھا اور اس کی دعا کو قبول فرما۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت رضوان میں شامل تھے، جہاں ہر شریک کے لیے، بیت رضوان میں شامل ہر صحابی کے لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص بھی اس میں شامل تھے۔ فتح مکہ کے موقع پر آپ بیمار ہو گئے، آقا سے عرض کی، آقا میں نے مکہ کو رائے حق میں چھوڑ دیا ہے، اب میں یہاں مرنا نہیں چاہتا۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے چہرے اور آپ کے شکم پر ہاتھ پھیرا، آپ کو شفا نصیب ہوئی، آپ واپس مدینہ منورہ گئے اور اس کے بعد جنگ قادسیہ میں رومیوں کے خلاف سخت مقابلہ کیا۔ آپ کو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبیلہ بنو حوازن کا سردار بنایا تھا، بنو حوازن کا امیر بنایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور میں بنو حوازن کے 3000 سپاہی اور مدینہ کے 4000 سرفروشوں سمیت 30,000 کا لشکر آپ کی معیت میں دیا، آپ کی امارت و سیادت و قیادت میں دیا اور قادسیہ کی جنگ کے لیے بھیجا۔ قادسیہ کی جنگ میں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیماری کی وجہ سے، علالت کی وجہ سے براہ راست شریک نہیں ہو سکے، لیکن خالد بن عرفطہ کو اپنا نائب بنا کر آپ نے نیچے میدان جنگ میں بھیجا اور خود قدیم زمانے کے بنے ہوئے ایک محل کے بالا خانے میں تکیے کے سہارے جنگ کا نظارہ کرتے رہے اور اس دوران کاغذ کے پرزوں پر ہدایات لکھ لکھ کر خالد بن عرفطہ کو بھیجتے رہے۔ یہ جنگ تقریباً 3 دن شدت کی جنگ جاری رہی، اس کے بعد مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی۔ یہ فارس کا نامور سردار پہلوان رستم، یہ بھی اسی جنگ میں جہنم واصل ہوا۔ اس کے بعد فارسیوں کے پایہ تخت مدائن کا رخ کیا حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مدائن کی طرف بڑھے تو چونکہ ان کا پایہ تخت مدائن دریائے دجلہ کے مشرقی کنارے پر واقع تھا، انہوں نے دریا کا پل توڑ دیا فارسیوں نے اور کشتیاں ساری دوسرے کنارے پر لے گئے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا گھوڑا دریا میں ڈال دیا اور آپ کی دیکھا دیکھی، آپ کی پیروی میں آپ کے تمام لشکر نے اپنے گھوڑے دریا میں ڈال دیے۔ پہلے فارسی آپ کو اور آپ کے لشکر کو دریا پار کرتے ہوئے دیکھتے رہے اور اس کے بعد دیو آگے یہ کہتے ہوئے وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ آپ مدائن میں داخل ہوئے، ہر طرف سناٹا ہی سناٹا تھا، ہر طرف خاموشی ہی خاموشی تھی۔ کسریٰ کے پرشکوہ محلات، بلند و بالا عمارات، سرسبز باغات، یہ سب کے سب غلامان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں آ چکے تھے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے بعد موصل، تکریت اور حلوان سمیت عراق عرب کی آخری حد تک تمام علاقہ جات کو فتح کیا اور حضرت عمر نے ان تمام علاقہ جات کا حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر، والی اور حاکم مقرر فرما دیا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 55 ہجری ماہ محرم میں 80 برس کی عمر میں مدینہ سے 10 میل دور مقام عقیق میں وفات پائی۔ آپ کی نماز جنازہ والی مدینہ مروان بن الحکم نے پڑھائی، آپ کو جنت البقیع میں دفن کیا گیا، رضی اللہ تعالیٰ عنہم وارضاہم۔